बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान और इंडिया वाले मैच को तो आप भूल जाएं। पाकिस्तान की टीम ने जो कुछ आज किया वो जाहिर है कि बहुत सारे पाकिस्तानियों के दिल टूट गए। हम ये तवक्को नहीं कर रहे थे, टीम अच्छा खेल रही थी, लेकिन अचानक से पता नहीं पाकिस्तान की टीम को क्या होता है कि आसाब जवाब दे जाते हैं, घबरा जाते हैं और उसके बाद जो हुआ सो हुआ। लेकिन एक बात जरूर है कि आज इंडियंस ने जिस तरीके से कमजरफी का मुजाहरा किया है वो कोई काबिल तारीफ नहीं था। अहमदाबाद के स्टेडियम के अंदर पाकिस्तान के खिलाफ जो नारे लगाए गए, जो जबान इस्तेमाल की गई, वो किसी तौर पे भी किसी मेजबान मुल्क को ये जेब नहीं देता। लेकिन इंडिया ये कर सकता है और ये उनको शायद जचता है या उनको जेब देता है। एक तो पाकिस्तानियों को वहां पे मैच देखने का मौका नहीं दिया गया, दूसरा पाकिस्तान के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई, तीसरा मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि बाबर आजम के साथ जो बदतहजीबी की गई है वो भी अपनी जगह के ऊपर है। लेकिन असल खबर अब क्या है? असल खबर यह है कि असल मैच पाकिस्तान के अंदर क्रिकेट वर्ल्ड कप हो या सियासत का वर्ल्ड कप हो, उसमें इमरान खान का नाम है। आप इमरान खान के नाम को ना तो इग्नोर कर सकते हैं, ना इमरान खान को इस पूरे सिस्टम में इससे माइनस कर सकते हैं। तो मैं आपको बताना यह चाहता हूं कि अब इमरान खान ने पहली दफा आइन के आर्टिकल 248 के तहत जो है वो इस्तिस्ना की बुनियाद के ऊपर बाकायदा तौर पे अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मुकदमा खारिज करने के हवाले से बताया गया है कि वो इस्तदा कर दी है। उसकी वजह यह है कि आज 14 तारीख है और अगले 3 दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। कल वैसे छुट्टी है, 16 तारीख को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान की जमानत और दीगर केसेस लगे हुए और 17 तारीख को साइफर वाले जज ने कह रखा है कि वो फर्द जुर्म आयद करेंगे और अगर वो फर्द जुर्म आयद करेंगे और फर्द जुर्म आयद हो जाती है तो नवंबर और दिसंबर तक ज्यादा से ज्यादा इमरान खान को वो साइफर में सजा देने का जो चीजें हैं वो इस सामने आई हैं। अब इमरान खान ने आइन के आर्टिकल 248 के तहत जो है वो पहली दफा इस्तिस्ना की बुनियाद के ऊपर इसको बुनियाद बनाया है और उनके मुताबिक ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की सेक्शन 5 जो है वो अट्रैक्ट नहीं करती और 248 का इस्तिस्ना भी हासिल है। इसलिए फौरी तौर पर साइफर ट्रायल की कार्रवाई रोकी जाए और जो मुकदमा है वो खारिज किया जाए। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने तहरीरी हुक्मनामे में FIA को नोटिस जारी करते हुए फर्द जुर्म आयद करने की तारीख से एक रोज कबल 16 अक्टूबर को जवाब तलब कर लिया है। अब देखना यह है, जवाब तो तलब कर लिया है, इस हवाले से क्या रोका जाता है या फिर वो कहते हैं कि साइफर अदालत अपने कानून के मुताबिक या अपनी चीजों के मुताबिक आगे बढ़ती रहे, जिसका दूसरे लफ्जों में मतलब ये होगा कि आप इमरान खान जो है उनके खिलाफ बाकायदा तौर पर जो मुकदमा है वो चलेगा और शायद जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है वो उसको रोक ना पाए। अब जज आमिर फारूक साहब जो हैं वो एक और मामले के अंदर भी सीट बेल्ट जो है वो बांध लें। खबर ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से कि अदालत के अंदर एक जो पिटीशन है वो बिल्कुल आने वाली है और मुस्लिम लीग नून ने इस सिलसिले में फैसला कर लिया है और नवाज शरीफ ने उस पिटीशन की मंजूरी भी दे दी है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जस्टिस आमिर फारूक जो हैं वो जाहिर है कि वो खुद ही इस केस को सुनेंगे। अब देखना यह है कि वो इस हवाले से क्या फैसला करते हैं। लेकिन जाहिर है कि जस्टिस आमिर फारूक हूं या इस्लामाबाद हाई कोर्ट हूं, मुस्लिम लीग नून की उम्मीदें ज्यादातर उन्हीं से वाबस्ता है। एक जमाने में लाहौर हाई कोर्ट को किसी और नाम से याद किया जाता था कि मुस्लिम लीग नून के लिए इतनी आसानियां पैदा की गई, लेकिन अब लगता यह है कि मुस्लिम लीग नून की तमाम तर उम्मीदें जो हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हैं। आखिर क्या वजह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उनकी सारी उम्मीदें वाबस्ता है? एक खबर आपको बताना चाहता हूं और वो लाहौर हाई कोर्ट से है। अगर उसके ऊपर फैसला हो गया तो आप फिर समझ लीजिए कि लाहौर हाई कोर्ट जो है वो मुस्लिम लीग नून की तमाम तर उम्मीदों के ऊपर जो है पानी फेर देगी। इस वक्त चूंकि नवाज शरीफ की नाअहली का मामला है और आर्टिकल 62(1)(f) के तहत नवाज शरीफ की नाअहली है और वो ताहयात नाअहली है। लेकिन हुआ क्या कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने इलेक्शन एक्ट के अंदर तरमीम की और उसको बुनियाद बना के वो कहते हैं नहीं जी, किसी भी किस्म की जो नाअहली है वो 5 साल के टेन्योर के लिए होगी। अब इलेक्शन एक्ट में ताहयात नाअहली के कानून को खत्म करने का जो इकदाम है वो लाहौर हाई कोर्ट के अंदर चैलेंज कर दिया गया है और दरखास्त गुजार ने बड़े वाज़ेह अंदाज में कहा है कि इलेक्शन एक्ट में तरमीम करके ताहयात नाअहली की मुद्दत को खत्म करके इसे 5 बरस कर दिया गया है। उनके मुताबिक सुप्रीम कोर्ट आइन के आर्टिकल 62(1)(f)(1) की पहले ही तशरीह कर चुकी है और सुप्रीम कोर्ट की तशरीह के बाद कानून में तरमीम करना आइन के आर्टिकल 175 के सेक्शन 3 की खिलाफ वर्जी है।
ان کے مطابق اب چونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس شک کی باقاعدہ وضاحت کر چکی ہے، تو اس کی دو ہی صورتیں ہوتی ہیں، یا تو وہ برقرار رہتا ہے، یا اگر پارلیمنٹ اس کو کوئی ورڈز دینا چاہتی ہے یا ان کو لگتا ہے کہ وہ کر سکتے ہیں، تو 2/3 اکثریت کے ساتھ ہوتا ہے۔ لیکن اس طرح سے ایک الیکشن ایکٹ کے اندر ترمیم کر دینے سے جو مسئلہ ہے وہ حل نہیں ہو سکتا۔ یہ تو ہو گیا ان کا۔ اب یہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ خواب یہ دیکھ رہی ہے کہ ان کو تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، ہر جگہ کے اوپر نواز شریف کے پوسٹرز لگائے گئے ہیں، لیکن ان پوسٹرز کے ساتھ جو ویڈیوز آ رہی ہیں پورے ملک کے اندر جو لوگ سلوک کر رہے ہیں، میرے خیال سے وہ کوئی قابل تعریف نہیں ہے، اور مسلم لیگ نون کو وہ کوئی ذرا پسند بھی نہیں آئے گا۔ یہ الگ بات ہے کہ ان کے لوگ جس طرح احسن اقبال صاحب ہیں وہ یہ فرماتے ہیں جی ہم عام انتخابات میں پی ٹی آئی کی جو ضمانتیں ہیں وہ ضبط کروائیں گے۔ اب اتنی سی بات ہے کہ صرف الیکشن ہوا، تحریک انصاف کو الیکشن لڑنے کا موقع دیا گیا، بلے کا نشان ہوا، تو میرے خیال سے احسن اقبال صاحب کی یہ خواہشیں جو ہیں وہ خواہشات ہی رہ جائیں گی، اور حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ میں آپ کو صرف ایک بات بتانا چاہتا ہوں، اگر لاہور ہائی کورٹ کے حکم کے اوپر لاہور کی انتظامیہ نے پاکستان تحریک انصاف کو لاہور میں کسی بھی جگہ کے اوپر جلسے کا موقع دے دیا، اور وہاں پہ یہ بھی پتا ہو کہ عمران خان نے خطاب نہیں کرنا اور مرکزی قیادت بھی نہیں ہوگی، تو آپ لاہور کے اس جلسے سے دیکھ لیجئے گا کہ لوگ کیسے والہانہ آئے ہیں، فیملیز آئی ہیں، وہ کہاں سے آئے ہیں، وہ کیا کہہ رہے ہیں، ان کا لب و لہجہ، ان کا رکھ رکھاؤ، ان کا دکھنا، ان کا آنا بغیر کسی ٹرانسپورٹ کے، کوئی گاڑیاں، میں مثال کے طور پہ اس دن ٹھوکر والے جلسے کے اوپر تھا، وہ میرے ساتھ جو انہوں نے کیا وہ تو اپنی جگہ کے اوپر ہے، لیکن ٹھوکر والے جلسے کے اندر مزدیں، کوسٹرز، گاڑیاں، بسیں لوگوں کو دور دراز سے لے کے آئیں۔ مسلم لیگ نون کا ایک سٹائل ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے جلسوں میں یہ رواج نہیں ہے۔ اگر وہ کال دیں گے لبرٹی کی تو لبرٹی کی کال دی جائے گی، لوگ خود سے آئیں گے، فیملیز کے ساتھ آئیں گے، بچوں کے ساتھ آئیں گے، تو ان کے ہاں یہ رواج نہیں پایا جاتا۔ بس یہ مسلم لیگ نون کی خواہش ہے کہ وہ یہ کام کرنا چاہتے ہیں، بالکل ٹھیک ہے۔ ہاں ایک بات ضرور ہے کہ اگر آپ تحریک انصاف کو، جو آپ کا مخالف ہے مسلم لیگ نون کے، کسی اور کی طاقت کے ساتھ، کسی اور کی مرضی کے ساتھ چیزوں کو لے کے چلنا چاہتے ہیں تو اس کو روک نہیں سکتے۔ مثال کے طور کے اوپر رحیم یار خان سے تحریک انصاف کے سابق ایم پی ہیں عامر نواز چانڈیا، انہوں نے گرفتاری دینے کا اعلان کیا ہے، ان کی ایک ویڈیو ہے، ان کے مطابق ان کے اوپر 12 مختلف جعلی ایف آئی آرز ہیں، اور ان کے مطابق گزشتہ رات پولیس والے ان کے گھر پہ گئے اور ان کے موجود نہ ہونے کے اوپر جو ان کے 65 سالہ بزرگ ہیں، 2 بھائیوں اور 6 کزنز کو، جن میں سے بتایا گیا ہے ان کے ایک کزن جو ہیں جگر کینسر کے مریض ہیں، ان کو گرفتار کیا گیا ہے، اور ان کے مطابق وہ خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو چونکہ کوئی بھی نہیں چاہتا کہ اس کے والد کو حوالات میں یا تھانے میں، اور پھر پنجاب پولیس کا جو رویہ ہے وہ کوئی بہت ہی قابل تعریف نہیں ہے، تو ان کے مطابق وہ اب خود گرفتاری دینا چاہتے ہیں تاکہ اس حوالے سے وہ آگے چل کے جو ہے خود سے فیس کریں۔ اور پولیس والوں کی سمجھ نہیں آتی کہ آپ پولیس والے بابوؤں کی، افسروں کی باتیں سنیں، کتابیں ان کی پڑھیں اور گفتگو سنیں، تو آپ کو یہ لمبے لمبے بھاشن دیں گے، لیکن یہ جو پورا سلسلہ چل رہا ہے، یعنی کل جو تحریک انصاف کے لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے، کیا علاقے کے ایس پی کو نہیں پتا، ایس ایس پی کو نہیں پتا، کیا سی سی پی او کو نہیں پتا، کیا ڈی آئی جی کو نہیں پتا؟ سوری، سب کو پتا ہے، اور یہ بہت پڑھے لکھے بھی بنتے ہیں، لیکن اس کے باوجود لوگوں کو احتجاج کا حق نہیں ہے، لوگوں کو سیاسی جماعت کے ساتھ رہنے کا حق نہیں ہے۔ پاکستان کے اندر یہ جو نقاب پوش قسم کا ایک نظام اس وقت نافذ ہے، ٹھیک ہے، نقاب پوش قسم کا یہ جو سسٹم ہے اس کو لے کے، یہ میں آپ کو ایک نئی ٹرم آج نقاب پوش والی آئی، تو وہ مسئلہ یہ ہے کہ وہ آپ کی انا کی تسکین تو کر لے گا، آپ تو جیت لیں گے، لیکن اس کا پاکستان کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آج بھی ہم نے اس کی خبر ہے کہ مہنگائی کی مجموعی شرح 38% سے بھی بڑھ گئی ہے، اور ان کے مطابق 38.28% تک پہنچ گئی ہے، اور ایک ہفتے کے دوران 17 اشیاء ضروریات کی قیمتوں میں مزید جو اضافہ ہے وہ ہوا ہے، اور ان کے مطابق ہفتے کے دوران مہنگائی کی شرح میں 0.30% اضافہ ہوا ہے۔ پاکستان اور پاکستان کے لوگوں کے لیے تو کوئی آسانی نہیں ہو رہی، ہاں اگر آپ کے لیے آسانی ہو رہی ہے تو اس کا ہم کچھ نہیں کہہ سکتے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔